मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, पर्दा नशीन ख़वातीन, माँ बहनों, सभी मोमिन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। बासलाम की गुजारिश ये है कि आप हजरात इस वीडियो को मिस ना करें, वीडियो को आखिर तक पूरा देखें। अल्हम्दुलिल्लाह इस वीडियो में आपको हम ऐसा अमल बताएंगे कि अगर आप उस अमल को करेंगे और ऐसा एक वजीफ़ा हम आपको बताएंगे कि आप उस वजीफ़े को पढ़ेंगे और अमल करेंगे तो आपकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी और आखिरत भी आपकी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो जाएगी। तो वजीफ़ा और अमल बताने से पहले हम आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ताकि और इस्लामिक वीडियो और यानी कि जो इन्फॉर्मेशन है आप तक पहुँचे। तो वजीफ़ा आप हजरात गौर से सुने और इस पर अमल करें कि वजीफ़ा आप सुनेंगे, पढ़ेंगे, इस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी और आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। माशाअल्लाह, सुबहानल्लाह। तो मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, पर्दा नशीन ख़वातीन, माँ बहनों, सबसे हमारी ये गुजारिश है कि आप हजरात इस वीडियो को गौर से सुने और इस पर अमल करें। वजीफ़ा और अमल हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं। वजीफ़ा और उस पर अमल करना ये है कि अगर आपके घर में नहुसत मारी है या आपके घर में कोई बीमार है या आप दौलत से, पैसे से परेशान हैं या कमाते हैं और पैसे में बरकत नहीं होती है, आप इसको लेकर भी परेशान हैं कि आप मेहनत खूब करते हैं, खूब आप मेहनत करते हैं और घर में कलेज है, नहुसत मारी है, किसी के घर में लड़ाई वगैरह होती हैं, परेशानी होती हैं, बहुत सारी यानी कि वजूहात हैं, परेशानी हैं, बहुत सारा कलेज है, घर के अंदर नहुसत मारी है, पैसे में बरकत नहीं है या घर से बीमारी नहीं निकलती। तो आप हजरात इस वीडियो को गौर से देखें, गौर से हमारा जो वजीफ़ा है जो हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं इसको सुने और इस पर अमल करें। इंशाअल्लाह अगर आपने वजीफ़े को सुना और वजीफ़े जो वजीफ़ा हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं आपने इस पर अमल कर लिया और अमल करने के बाद इंशाअल्लाह आपके घर से नहुसत मारी दूर हो जाएगी, आपके घर से बीमारी दूर हो जाएगी, आपके घर में दौलत ही दौलत होगी। अल्हम्दुलिल्लाह खुदा की रहमतें, बरकतें आप पर नाजिल होती हुई नज़र आएंगी। तो वजीफ़ा क्या है आप सुन लीजिए। माशाअल्लाह, सुबहानल्लाह। वजीफ़ा ये है कि पहले तो आपको पाँचों टाइम की नमाज जो है अदा करनी है। समझ रहे हैं आप? आपको पाँचों टाइम की नमाज अदा करनी है और पाँचों टाइम की नमाज अदा करने के बाद हर नमाज के बाद आपको ये अमल करना है। 40 दिन तक आपको ये अमल करना है हर नमाज के बाद कि आपको हर नमाज के बाद, यानी ज़ोहर की आप ले लीजिए, ज़ोहर की जब नमाज आप अदा करेंगे तो नमाज से फारिग होने के बाद, यानी नमाज से फारिग होने के बाद आपको 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, गुंबद खजरा की तरफ लो लगाकर। यानी नबी का जिस्म मदीने में है, उनकी ख़त्म नबूवत का नूर हर मोमिन के सीने में है। माशाअल्लाह, सुबहानल्लाह। यानी गुंबद खजरा की तरफ को आपको लो लगाकर गुंबद खजरा को निगाहों में बसाकर 3 मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है और फिर 3 मरतबा आपको आयतल कुर्सी की तिलावत करनी है और फिर आखिर में 3 मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है। यानी अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 3 मरतबा और 3 मरतबा आयतल कुर्सी की आपको तिलावत करनी है। माशाअल्लाह। और ये हर नमाज के बाद आपको यही अमल 40 रोज तक करना है। 40 रोज तक यही अमल आपको करना है और नमाज जो है आपको नागा नहीं करनी है और अमल आपको 40 दिन तक करना है। और नमाज तो मोमिन को वैसे भी नहीं छोड़नी चाहिए, क्योंकि अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिन की महराज है। अस्सलातु कुर्रतु आइनी
حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نماز آپ کو یعنی چھوڑنی نہیں چاہیے، کسی مومن بھائی کو نماز نہیں چھوڑنی چاہیے، اور نماز سے اچھا کوئی عمل نہیں ہے، نماز سے اچھا کوئی عمل نہیں ہے۔ نماز تو آپ کو پڑھنی ہے، 40 روز تک یہ عمل کرنا ہے آپ کو، اور نماز کبھی بھی چھوڑنی نہیں ہے۔ اور عشاء کی نماز کے بعد 40 روز تک، عشاء کی نماز کے بعد جب آپ اپنے بستر پر سونے کے لیے جائیں گے تو آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر آخر میں 3 مرتبہ آپ کو لاسٹ میں درود شریف پڑھنا ہے، گنبد خضرا کی طرف کو لو لگا کر۔ یہ یاد رکھیں کہ گنبد خضرا کی طرف کو آپ کو لو لگا کر، گنبد خضرا کو نگاہوں میں بسا کر، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی عقیدت، سچی محبت دل میں لے کر آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ جب آپ سونے کے لیے جائیں اپنے بستر پر عشاء کی نماز کے بعد، تو 11 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی کی یعنی کہ تلاوت کرنی ہے، اور اپنے جسم پر یعنی کہ دم کرنا ہے، اور 1 گلاس پانی لینا ہے، اور 1 گلاس پانی لے کر اس میں پھونکے مارنی ہے 3 مرتبہ صحیح طریقے سے، یعنی پانی کو دم کرنا ہے، اور اپنے اوپر بھی پھونکے مارنی ہے، اور اپنے ہاتھوں پر یعنی کہ پھونکے مار کر اپنے ہاتھوں پر، اپنے چہرے پر اس طریقے سے یعنی کہ چہرے پر ملنا ہے، اور اس طریقے سے پہلے سیدھے ہاتھ پر، پھر آپ کو یہ بائیں ہاتھ پر، پھر آپ اپنے سینے پر اور اپنے پیٹ پر اس طریقے سے ہاتھ پھیرنا ہے۔ الحمدللہ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ جب 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پر دم کر کر آپ یعنی کہ پی جائیں گے، اور آپ اپنے جسم پر یعنی کہ ہاتھ پھیریں گے پڑھ کر اور پھونکیں گے اپنے جسم پر، تو آپ کو غلط سلط جو خواب لوگوں کو آتے ہیں، ہماری ماں بہنوں کو جو غلط سلط خواب آتے ہیں، تو ان کو بھی غلط جو ہے خواب وغیرہ نہیں آئیں گے، اور یعنی کسی کو بھی غلط خواب وغیرہ نہیں آئیں گے، اور رات جو ہے پوری اچھی گزرے گی، کوئی آفت، کوئی اثرات، کوئی آسیب، کوئی جن وغیرہ یعنی کوئی آفت بھی اس کو جو ہے پریشان نہیں کرے گی۔ الحمدللہ 40 روز تک آپ کو یہی عمل کرنا ہے، 40 روز تک اگر آپ نے یہی عمل کر لیا الحمدللہ تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، اللہ کے مقدس فرشتے آپ کے گھر میں حاضر ہوں گے، اور رحمت والے فرشتے آپ کے گھر میں حاضری دیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی یعنی کہ اپنے در سے آپ کو غنا عطا فرمائے گا، اپنے در سے اللہ تبارک و تعالی یعنی غیب سے اللہ جو ہے آپ کی مدد فرمائے گا، اور اللہ تبارک و تعالی آپ کے گھر سے نحوست ماری کو دور فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالی آپ کے بچوں کی حفاظت فرمائے گا، اور آپ کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے یا کوئی پریشان حال ہے اس کی پریشانی کو دور فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں اور کلام اللہ کی برکت سے آیت الکرسی جو آیت الکرسی شریف ہے، اور اس کی برکت سے کلام اللہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کے ہر دکھ درد کو دور فرمائے گا، اور آپ کے گھر میں رزق عطا فرمائے گا، آپ کے گھر میں الحمدللہ دولت ہی دولت آتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ تمامی ہماری مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے، اور ہماری جو مسلم بہنیں ہیں ان سے بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ اس عمل کو نہ چھوڑیں، اس عمل کو یعنی کہ آپ 40 روز تک کریں، اور نماز جو ہے آپ کو یعنی ہر وقت پڑھنی ہے۔ نماز جو ہے یعنی 40 دن کا یہ چلہ تو ہم نے آپ کو بتا دیا، چلے میں تو آپ کو نماز پڑھنی ہی ہے، لیکن نماز جو ہے چلے سے ہٹ کر بھی آپ کو یہ نماز جو ہے نہیں چھوڑنی ہے، کیونکہ نماز سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں ہے۔ یہ یاد رکھیں، نماز جو ہے بہت بڑا وظیفہ ہے، اور نماز کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومن کی معراج ہے، الصلاۃ قرۃ عینی، نماز جو ہے فرماتے ہیں کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے۔ جو مسلمان بھائی جو
मुसलमान बहन नमाज पढ़ती है तो वो ये जान ले कि वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में ठंडक पहुंचाती है। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में ठंडक आप पहुंचाएंगे और आप सजदे करेंगे, नमाज तो आप पढ़ें, सजदे आप करें, तो जब आप सजदे करेंगे, आप नमाजें जो है अदा करेंगे, और यानी कि जब आप सजदे करेंगे, नमाजें पढ़ेंगे, तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में ठंडक पहुंचेगी। तो आपका जो चेहरा है वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने ऐसा होगा जैसे बाप अपनी बेटी को पहचानता है, जैसे बाप अपने बेटे को पहचानता है। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। इस तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यानी अपने उम्मती को पहचानते हैं। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने उम्मती को इस तरीके से पहचानते हैं, और जो उम्मती यानी कि पांचों टाइम की नमाज खुलूस के साथ, मोहब्बत के साथ अदा करे, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़े और इस अमल को करे, तो इंशाअल्लाह आपके घर में नहुसत मारी नहीं आएगी, आपके घर में कोई परेशानी नहीं आएगी, आपके घर में जो है किसी तरीके का भी कोई कलेज नहीं होगा, कोई बीमारी नहीं होगी। अल्लाह की तरफ से आपके ऊपर अपनी यानी अल्लाह की रहमतें, बरकतें आपकी तरफ नाजिल होंगी। समझे आप? तो आप हजरात को ये अमल करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्ता जो है नमाज आप हजरात को अदा करनी है, और 40 रोज़ तक यही आपको अमल करना है कि ईशा की नमाज के बाद जब आप अपने बिस्तर पर जाएं तो 3 मरतबा दुरूद शरीफ, 11 मरतबा आयतल कुर्सी की आप तिलावत करें, 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें आखिर में, और फिर हथेलियों पर फूंक कर अपने चेहरे पर मलें, अपने सीने पर, अपने हाथों पर और अपने पेट पर हाथ को फेरें। अल्हम्दुलिल्लाह कोई आफत भी आपके पास में नहीं आएगी। पानी पर दम करके आप अपने बच्चों को या किसी को भी पिलाएंगे तो किसी को भी कोई आफत, कोई चीज़ जो है परेशान नहीं करेगी।